नील के किनारे एक ऐसी सल्तनत जहां एक आदमी ने खुदाई का दावा कर दिया था। लाखों लोग सजदों में झुकते थे। दरबार में सिर्फ एक ही नाम का खौफ था और वो था फिरौन। मैं तुम्हारा सबसे बड़ा रब हूँ। लेकिन उसके साए में एक और नाम था, एक ऐसा आदमी जो कुदरत का नहीं ताकत का पुजारी था, सियासत का उस्ताद, तामीर का माहिर और बातिल का सबसे बड़ा मददगार, और वो था हामान। नाकाबिले यकीन फन तामीर, हजारों मजदूरों की लाशें और एक ऐसा तकब्बुर जिसने दरिया की लहरों को भी खून आलूद कर दिया। आज की वीडियो में हम सिर्फ एक कहानी नहीं सुनेंगे बल्कि साइंस और कुरान का वो राज फाश करेंगे कि जिसने पूरी दुनिया के होश उड़ा दिए। हामान कौन था? क्या वो वाकई में कोई इंसान था या सिर्फ एक ओहदा? और आखिर 19th सेंचुरी में ऐसा क्या हुआ कि एक पत्थर ने कुरान की सच्चाई पर मोहर लगा दी। बेशक तमाम तारीफ़ें अल्लाह ही के लिए है जो तमाम जहानों का रब है। नाजरीन, आज की वीडियो में हम आपके साथ उस शख्स का जिक्र करेंगे कि जिसका नाम सुनते ही तकब्बुर और जुल्म की तस्वीरें सामने आ जाती है। कहा जाता है कि हामान दुनिया का वो बदतरीन मसीर एडवाइज़र था जिसने फिरौन के खुदा बनने में मदद की। मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि अगर हामान ना होता तो शायद फिरौन इतना सरकश ना होता। कहा जाता है कि हामान ने उसे हर कदम पर मूसा अलैहिस्सलाम की मुखालफत पर उकसाया। नाजरीन, हामान कौन था? हामान कोई मामूली दरबारी नहीं था, वो मिस्र की सल्तनत का वजीर आज़म था। कहते हैं कि उसके पास 3 बड़े ओहदे थे। कहा जाता है कि फिरौन की पूरी मिलिट्री पावर हामान के हाथ में थी। मिस्र के बड़े बड़े एहराम और मंदिरों की तामीरें उसकी निगरानी में हुआ करती थी। वो उन बुतों और जादूगरों का भी सरदार था जो फिरौन को खुदा मानते थे। मशहूर मुफस्सिर अल्लामा इब्न कसीर फरमाते हैं कि फिरौन ने हामान को जिम्मेदारी दी थी कि वो बनी इसराइल के लोगों को गुलाम बनाए रखे और उनसे सख्त तरीन काम ले। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत हारून अलैहिस्सलाम फिरौन के दरबार में पहुँचे और कहा कि हम उस रब के रसूल हैं जो मशरिक और मगरिब का मालिक है, तो फिरौन ने अपने वज़ीर हामान की तरफ देखा और तंज़िया लहजे में कहा कि ए हामान, क्या तुमने कभी इसके खुदा के बारे में सुना है? तो हामान ने हंसते हुए कहा कि ए मेरे आका, मैं तो सदियों से हमारे पुरखों की देवताओं की खिदमत कर रहा हूँ। मैंने तो मूसा के खुदा का नाम तक नहीं सुना, ये तो कोई दीवाना मालूम होता है। कहते हैं कि इस पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मेरा रब वो है जो मौत और ज़िंदगी देता है। तो हामान ने फिरौन को मशवरा दिया कि मूसा अलैहिस्सलाम को जादूगरों के ज़रिए जलील किया जाए। नाउज़ुबिल्लाह, ये हामान ही था जिसने पूरे मिस्र से माहिर जादूगरों को जमा किया था। कुरान मजीद की सूरह अल-क़सास में एक अजीब वाक़या दर्ज है कि जब फिरौन ने देखा कि मूसा अलैहिस्सलाम के मौजज़ात लोगों पर असर कर रहे हैं तो उसने एक अजीब शोशा छोड़ दिया। उसने हामान को हुक्म दिया कि ए हामान, मेरे लिए मिट्टी को आग में तपाकर ईंटें बना और मेरे लिए एक बुलंद इमारत खड़ी कर ताकि मैं चढ़कर उस पे मूसा अलैहिस्सलाम के खुदा को देखूं। रिवायत में आता है कि हामान ने 50,000 मजदूर लगाए। उस ज़माने में मिस्र में पकी हुई ईंटों का रिवाज नहीं था, लोग सिर्फ पत्थर इस्तेमाल करते थे, लेकिन हामान ने मिट्टी को आग में पकाकर ऐसी मजबूत ईंटें बनाई जो हज़ारों फीट बुलंद बोझ उठा सकती थी। कहा जाता है कि ये टावर इतना बुलंद था कि उसके ऊपर खड़े होकर नीचे देखा जाता तो लोग चिंकियों की तरह नज़र आते थे। जब ये तैयार हुआ तो फिरौन ने ऊपर जाकर आसमान की तरफ तीर चलाया तो शैतान ने उस तीर को खून से लथपथ करके वापस भेजा।
کہتے ہیں کہ فرعون نے نیچے آ کر حامان سے کہا کہ دیکھو میں نے موسیٰ علیہ السلام کے خدا کا کام تمام کر دیا، نعوذ باللہ۔ اگر دیکھا جائے تو صدیوں تک اسلام کے دشمن کہتے تھے کہ قرآن میں حامان کا نام غلط لکھا ہے، کیونکہ بائبل میں حامان کا ذکر 1000 سال بعد پرشیا میں آتا ہے۔ لیکن 19 سینچری میں جب مصر کی پرانی زبان ہائیروگلیفکس یعنی تصویری زبان کو ڈیکوڈ کیا گیا تو فرانس کے سائنٹسٹ ڈاکٹر مورس بوکے نے ایک پرانے ریکارڈ میں دیکھا کہ وہاں ایک شخص کا نام لکھا تھا جو کہ حامان تھا۔ کہا جاتا ہے کہ جب مورس بوکے نے اس کی ڈیٹیل چیک کی تو اس کے ہوش اڑ گئے، کیونکہ اس قدیم ریکارڈ میں لکھا تھا کہ حامان شیف آف دا اسٹون پیری ورکرس یعنی پتھر اور تعمیرات کے ماہرین کا سردار۔ کہا جاتا ہے کہ اس کے بعد مورس بوکے پکار اٹھا کہ موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں حامان کے نام کا یہ شخص تعمیرات کا انچارج تھا۔ یہ بات صرف اس زمانے کے لوگوں کو معلوم ہو سکتی تھی، لیکن 1400 سال پہلے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ کیسے معلوم ہوا؟ بے شک یہ قرآن اللہ کا کلام ہے۔ مشہور اسکالرز فارمیٹ ہے کہ حامان صرف ایک وزیر نہیں تھا بلکہ وہ پوری سسٹم کا نام تھا۔ لہٰذا حامان نے ہی فرعون کو مشورہ دیا تھا کہ بنی اسرائیل کے بچوں کو قتل کر دیا جائے۔ کہا جاتا ہے کہ وہ اتنا سنگ دل تھا کہ جب مائیں روتی تھی تو وہ ان کا مذاق اڑایا کرتا تھا۔ اس نے مصر کے ہر گھر میں خوف پیدا کر دیا تھا۔ تمہارا رب تمہیں بچا کیوں نہیں لیتا؟ لیکن آخر کار اللہ کا فیصلہ آ گیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنے لشکر کے ساتھ نکل کھڑے ہوئے اور پیچھے سے فرعون اور حامان اپنی پوری ملٹری قوت کے ساتھ پہنچے۔ کہا جاتا ہے کہ جب دریا میں راستہ بنا تو حامان نے ہی فرعون کو اکسایا کہ اے میرے بادشاہ، دیکھیے دریا نے بھی آپ کو راستہ دے دیا ہے، چلیے ان کا پیچھا کرتے ہیں۔ تکبر نے حامان کی آنکھوں پر پردہ ڈال دیا تھا۔ لہٰذا جیسے ہی فرعون اور حامان لشکر سمیت دریا کے بیچ پہنچے تو اللہ تعالیٰ نے پانی کو ملنے کا حکم دیا۔ وہ بلند عمارتیں بنانے والا حامان آج دریا کی تہہ میں مٹی بن رہا تھا اور اس کا وہ فن تعمیر بھی اسے نہ بچا سکا۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم نے فرعون، حامان اور ان کے لشکر کو پکڑ لیا اور انہیں دریا میں پھینک دیا۔ ناظرین، حامان کا انجام آج بھی دنیا کے لیے سبق ہے۔ وہ مٹی اور آگ سے کھیل رہا تھا، خدا بننا چاہتا تھا، لیکن اللہ نے اسے مٹی اور پانی کے بیچ غرق کر دیا۔ لہٰذا آج نہ وہ ٹاور رہا اور نہ ہی وہ تکبر رہا تو صرف اللہ کا نام۔